हेलो एंड वेलकम टू प्रोग्राम रिपोर्ट कार्ड। मैं हूं अलीना फारूक शेख। आज प्रोग्राम का आगाज करेंगे कुछ मुल्क की तरक्की और इस्तेहकाम पर बात करते हुए। मुल्क की सियासत में क्या चल रहा है और मौजूदा हुकूमत के अगले 3 साल कैसे होंगे। तो तहरीक इंसाफ की जानिब से तो अपोजिशन जमातों में फॉरवर्ड ब्लॉक बनाने के दावे किए जा रहे हैं, लेकिन मुस्लिम लीग नून के सेक्रेटरी जनरल एहसन इकबाल साहब जो दावा ये कर रहे हैं कि मुल्क भर से तहरीक इंसाफ के अरकान असम्बली हैं जो कि नून लीग से राब्ते कर रहे हैं ताकि उनकी जमात अगले इलेक्शन में उन्हें टिकट दे सके। मजीद उन्होंने ये भी कहा कि हर रुकने कौमी असम्बली को नजर आ रहा है कि अगले इलेक्शन में तहरीक इंसाफ की टिकट की नहीं बल्कि जहन्नुम की होगी, इसलिए वो सब इस कश्ती से छलांग लगाना चाहते हैं। लेकिन हम अभी किसी को हाथ नहीं पकड़ा रहे। इतनी कुर्बानी देने के बाद भी अगर हम दोबारा लोटों को अपनी जमात में शामिल करेंगे तो ये मुनासिब नहीं होगा। दूसरी जानिब वजीर आजम इमरान खान ने कहा है कि मुश्किल वक्त गुजर चुका है और अब अच्छे दिनों का आगाज होने जा रहा है। नए पाकिस्तान की जिद्दोजहद में नजरियाती साथियों की बदौलत उनको कामयाबी मिली। वजीर आजम इमरान खान ने मुल्क के माशी और सियासी इस्तेहकाम के लिए बड़े इकदाम करने की कोशिशों का ऐलान कर दिया है और उन्होंने कहा है कि अब जो आगे वक्त है वो बड़ा अच्छा वक्त होगा। इस ज़िम्न में वो स्टेक होल्डर्स को भी शामिल करेंगे और मुल्क में सियासी और माशी मुस्तकबिल बड़ा रोशन होगा। तो हमने आज सवाल इस तरह से रखा है अपने एनालिस्ट के सामने कि हमारे एनालिस्ट क्या समझते हैं, कौन सी सियासी पार्टी अगले इलेक्शंस में राज करती नजर आ रही है या अगले इलेक्शंस में किसके पलड़े में ज़्यादा वजन नजर आ रहा है हमारे तज्जियाकारों को। तो सवाल कुछ यूं है बुनियादी कि एहसन इकबाल साहब कहते हैं कि पीटीआई के बहुत से अरकान असम्बली उनसे राब्ते कर रहे हैं, कह रहे हैं हमें पीटीआई का मुस्तकबिल रोशन नहीं नजर आता। दूसरी जानिब इमरान खान कहते हैं कि अब अच्छे वक्त का आगाज हो चुका है। तो किसका मौक़िफ़ या किसका दावा दुरुस्त है, तहरीक इंसाफ या मुस्लिम लीग नून के ऑप्शन है हमारे एनालिस्ट के पास। और पैनल पर आज हमारा साथ देंगे रीमा उमर साहिबा ज्वाइन कर रही हैं, हसन निसार साहब ज्वाइन कर रहे हैं, मजहर अब्बास साहब, बाबर सत्तार साहब हमारे साथ होंगे और मुनीब फारूक साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। मुनीब साहब, आपसे आगाज़ करते हैं गुफ्तगू का। क्या लगता है आपको किसका पलड़ा ज़्यादा भारी है ये जो बातें हुई हैं इसके बाद, एहसन इकबाल साहब यानी मुस्लिम लीग नून या वज़ीर आज़म इमरान खान और पीटीआई? मैं ये अर्ज़ करूँगा कि मुझे दोनों का ही दावा गलत लगता है। अब मुझे तहरीक इंसाफ का जो दावा है वो क्यों गलत लगता है, वो इसलिए कि ये इमरान खान साहब का या तहरीक इंसाफ की हुकूमत का ख्याल हो सकता है कि मुश्किल वक्त गुजर गया है। अगर वाकई ग्राउंड रियलिटीज़ को देखा जाए तो मैं नहीं समझता कि मुश्किल वक्त गुजर गया है। कोई खातर ख़ास सक्सेसेस हमारी नहीं हैं मईशत के हवाले से। कोई 2 सालों के अंदर कुछ इतने कोई बड़े प्रोजेक्ट्स या कुछ ऐसा नहीं है जो पाकिस्तान की हुकूमत कहे कि ये इट्स अंडर आवर बेल्ट और हमने अचीव कर लिया है। वो कहते हैं हमने डैमेज रिपेयर किया है, इकॉनमी को हमने ये कर दिया वो कर दिया, लेकिन वो उसका असर लोगों पर पड़ा है या नहीं पड़ा इस वक्त तो लोग देख रहे हैं। जो नोटिस हुकूमत की तरफ से वज़ीर आज़म की तरफ से लिए गए हैं वो जो एसेंशियल्स हैं उनकी कीमतें बड़ी हैं। जो जिस स्कैम की या जिस किस्म की माफियाज़ की बात की गई है, हुकूमत ने उनके खिलाफ महाज तो खोल लिया है, लेकिन वो जिस प्रोडक्ट के हवाले से महाज खोला गया है उसकी कीमत काबू में नहीं आ रही। अगर यही गवर्नेंस है और इस तरह की गवर्नेंस है तो उसके ऊपर सवालिया निशान है। उन्होंने फरमाया कि नज़रियाती साथियों के साथ होने से कामयाबी मिली, तो कौन से नज़रियाती साथी? खुसरो बख्तियार साहब नज़रियाती साथी हैं, रज़ाक दाऊद साहब नज़रियाती साथी हैं, हफीज़ शेख साहब नज़रियाती साथी हैं, नदीम बाबर साहब नज़रियाती साथी हैं। ज़रा नज़रियाती साथी जो है इसकी डेफिनेशन भी फिर इमरान खान साहब आइडेंटिफाई करके बताएं कि कौन से नज़रियाती साथी हैं जो इस हुकूमत के अंदर बहुत इंस्ट्रूमेंटल रहे टारगेट्स अचीव करने में और कामयाबी दिलाने में। ज़रा एक तो बात ये हो जाए, ये भी कुछ नहीं कह सकते। ये अच्छा वक्त उसी वक्त तक है जब हुकूमत किसी जगह पर मौजूद है और उसे ख़ास हद तक ताउन हासिल है, एक ख़ास किस्म का ताउन। जहाँ तक बात मुस्लिम लीग नून की है तो ये एहसन इकबाल साहब का कहना कि हम अभी हम किसी को हाथ नहीं पकड़ा रहे और आधे जो हैं वो हमसे राब्ते में हैं। देखिए, ये हाथ भी पकड़ाएंगे, ना सिर्फ हाथ पकड़ाएंगे बल्कि गले पड़ेंगे और उनको अपने साथ मिलाएंगे। इंशाल्लाह अगर हुकूमत आई तो ऐसे ही जो टर्न कोट्स हैं, लोटे हैं, उनको अपने साथ बिठाएंगे, खाना भी खिलाएंगे, उनकी मिन्नतें भी करेंगे, उनको अपने टिकट भी देंगे और हुकूमतें भी दोबारा बनाएंगे। तो मेरे लिए तो ये बात बड़ी अजीब लगती है कि हम हाथ नहीं पकड़ाएंगे। ये बिल्कुल सारे काम वही करेंगे, कुछ तब्दील नहीं करेंगे। दोनों को अपनी अपनी पोजीशन जो है उसको ज़रा सोचना चाहिए और बाकी जितना कम कहा जाए उतना बेहतर है मेरे और आपके लिए। ठीक है, रीमा उमर साहिबा। जी लीना, मैं भी मुनीब से एग्री करूंगी, दोनों का दावा दुरुस्त नहीं है। और मैं ऐड करूंगी बात कि अक्सर जब हम लोग असेस करते हैं पीटीआई की परफॉर्मेंस
تو ہم کہتے ہیں کہ وہ اپنا نظریہ جو تھا اس سے وہ جو ہے نظریاتی لوگ جو ہے پارٹی سے الگ ہو گئے ہیں، ان کو جو ہے امپورٹنس نہیں دی جاتی اور پی ٹی آئی اپنے نظریے سے ہٹ گئی. مجھے آنیسٹلی سمجھ نہیں آتی کہ پی ٹی آئی کا نظریہ کیا تھا. تبدیلی ایک نظریے کا نام تو نہیں ہے، آپ کو بتانا ہے کہ کس طرح کی تبدیلی آپ چاہتے ہیں. اور ہر کوئی دعویٰ کرتا ہے کہ وہ بہتری کی تبدیلی چاہتے ہیں، لیکن اس کے جو اسپیسیفکس تھے وہ پی ٹی آئی کے ہمیشہ میری نظر میں بہت ویگ تھے. تو یہ کہنا کہ پی ٹی آئی اپنا نظریہ جو ہے اس سے ہٹ گئی ہے، وہ بھی مجھے تو یہ بات سمجھ نہیں آتی. دوسری بات، وہی منیب کی بات آگے لے کے جاتے ہوئے، پی ٹی آئی کے اپنے جو سینئر لیڈرز ہیں وہ اب ایڈمٹ کرتے ہیں کہ اگر اس وقت فری اینڈ فیئر الیکشنز ہوں تو ان کے لیے بہت مسئلہ ہوگا، خاص طور پہ پنجاب میں، کیونکہ ان کی پرفارمنس اچھی نہیں رہی. اور اب 2 سال جو سیس سب کر رہے ہیں پی ٹی آئی کے، کوئی بھی ان کو بہت زیادہ اچھے نمبر نہیں دے رہا ان کی پرفارمنس پہ. لیکن پاکستان میں جو الیکشنز ہیں وہ پرفارمنس کی صرف بیسس پہ تو نہیں جیتے جاتے یا ہارے جاتے. تو جب تک وہ فیکٹرز نہیں بدلیں گے تو جو الیکٹیبلز ہیں وہ بھی سمجھتے ہیں سیاست کو، وہ کیوں کسی اور پارٹی کے پاس جائیں. ٹھیک ہے حسن نثار صاحب، بنیادی سوال کا تو آپ جواب دیں گے ہی، لیکن یہ جو وزیر اعظم عمران خان کہتے ہیں کہ نئے پاکستان کی جدوجہد میں نظریاتی ساتھیوں کی بدولت کامیابی ملی، آپ سے بہتر اس کے اوپر کوئی کامنٹ نہیں کر سکتا، اس پہ بھی روشنی ڈالیے ذرا. پولیٹیکل سائنٹسٹ جو کہہ رہے ہیں میں وہ عرض کر رہا ہوں کہ نظریاتی سیاست تو پوری دنیا میں کب کی ختم ہو چکی. انفارچونیٹلی ہمارے سیاستدانوں تک ابھی یہ خبر نہیں پہنچی ہے. منہ اٹھا کے وہ نواز شریف بھی کہتے پھرتے تھے میں نظریاتی ہو گیا ہوں. وہ نظریاتی تو کب کا مرمرا چکا کاروبار. اچھا، اٹس اے ڈفرنٹ ورلڈ ٹوڈے. اگلی بات یہ ہے کہ اب تک کی صورتحال تادم تحریر جسے کہتے ہیں یا تادم تقریر، بظاہر احسن اقبال درست لگتا ہے، مائنس یہ جنت جہنم والی اسٹوپڈ سی بات. ٹھیک ہے، یہ جنت جہنم والا کھیل نہیں ہے. ان کو شاید لگتا ہوگا آج کے لیے جہنم سے گزر رہے ہیں، پہلے یہ جنت میں بیٹھے تھے، اقتدار ان کے لیے یہی کچھ ہے. اینی وے، رہ گیا وزیر اعظم کی طرف سے اچھے دنوں کی خوشخبری. تو میں نے 2-3-4 رپورٹس ایسی دیکھی ہیں جن کے بہت پازیٹیو انڈیکیٹرز اس میں دکھائی دیے. لیکن بہرحال وزیر اعظم نے اچھے دنوں کی خوشخبری دی ہے تو بھائی نہ گھوڑا دور نہ میدان دور، سال ایک اور دیکھ لیتے ہیں. اچھا، اس میں ایک چیز میں اور ایڈ کر دوں. میں نے ریسنٹلی ری وزٹ کیا اپنے خیالوں کو. عمران کی ہر بندے کی ایک تاریخ ہوتی ہے، ایک ماضی ہوتا ہے. عمران نے کھیل کے میدان میں، صحت میں، تعلیم میں نمبر وغیرہ کی بات کر رہا ہوں، ہر میدان میں سرپرائزز دیے. میجورٹی نے، سویپنگ میجورٹی نے ہمیشہ کہا یہ وائبل ہی نہیں ہے. اچھا، اب وہ اتنے سرپرائزز کے بعد اگر اب بھی سرپرائز دے سکے تو میں تو اس کا انتظار کروں گا. رہ گیا حسن اقبال، تو آپ دیکھ لیا کریں جب دو بندوں کا موازنہ کرتے، وہ تو ایک محض ایک پیادہ ہے. حسن اقبال تو بیچارہ نہ 3 میں نہ 13 میں. وہ کم از کم آصف زرداری صاحب، نواز شریف، شہباز شریف بات کریں، وہ تو بیچارہ اہم ہی ایک آلسو رینڈ ٹائپ ایک آئٹم ہے. اس کو چھوڑیں آپ، باقی دیکھ لیتے ہیں. اگر وہ خبر میں دم ہوگا سال میں کھل کے سامنے آ جائے گا، ورنہ بد سے بدتر نظر آئے گا. آپ کو پریشانی کی کیا بات ہے اس میں؟ نظریاتی والی بات انتہائی لغو ہے. یہ لا علمی کی انتہا ہے. ٹھیک، بس جی ٹھیک. بابر ستار صاحب کی جانب چلتے ہیں. بابر صاحب، کہا جا رہا ہے کہ نیب قوانین میں جو ترامیم لائی جا رہی ہے اس کے اوپر مذاکرات بھی ہوں گے، اس کے بعد ایف اے ٹی ایف، اس سے یہ ریزلٹس ملنے کا امکان ہے کہ شاید پاکستان کی سمت درست ہو سکے اور معاشی استحکام ایٹ لیسٹ آ سکے. آپ کو کیا لگتا ہے؟ علینا، ایک پروفیسر نے پریزیڈنٹ اوباما کو خط لکھا تھا غالباً 2008-9 میں شاید، جس کا ٹائٹل یا جس سے یہ مشہور ہوا پھر ٹرم کہ ہوپ از ناٹ اے اسٹریٹجی. تو ابھی حسن صاحب نے بھی جس طرح فرمایا، ہم سارے امید لگا کے بیٹھے تھے کہ جس طرح ورلڈ کپ میں وہ جاوید میاں اور عمران خان کھیل رہے ہوتے تھے، آہستہ آہستہ وکٹیں نہیں گر رہی، تو وہ آخری 10 اووروں پہ بڑی امید ہوتی تھی کہ بس یہ اب چھکے چوکے مار کے کسی نہ کسی طرح سے میچ جتا دیں گے. لیکن انفارچونیٹلی ایک کرکٹ کا میچ جیتنا اور ایک ملک کو چلانا، اس میں کافی فرق ہے. بڑا کمپلیکس پروسیس ہے ملکوں کا. انہوں نے کہا تھا کہ سونامی گورنمنٹ
آئے گی سونامی لائے گی، وہ سونامی تو آ گئی، تباہی بربادی تو نظر آئی، لیکن اس کے بعد جو دوسری کہانی تھی کہ اس کے بعد ریکنسٹرکشن کا کام سٹارٹ ہوگا، وہ ہوتا نظر نہیں آ رہا۔ مجھے نہیں پتا کہ کون سے انڈیکیٹرز ہیں جو خوشخبری کی بات کرتے ہیں، لیکن اگر آپ اوور آل اکانومی کو دیکھیں، ٹھیک ہے بلیم کرتے رہے ہم پچھلے 50 سالوں کو، 70 سالوں کو، 20 سالوں کو، جتنے کو بھی بلیم کریں، لیکن وہ ریکنسٹرکشن کا پروسیس کہاں سے سٹارٹ ہونا ہے؟ کیا کوئی اکنامک انڈیکیٹرز ایسے ہیں؟ کیا ہمارا ڈیٹ کم ہو رہا ہے؟ کیا ہمارا ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشو بڑھ رہی ہے؟ کیا ہم نے کوئی ایسی ایکسپورٹ انڈسٹری لگائی جس سے ہماری جو یہ ڈیفیسٹ ہے کرنٹ اکاؤنٹ کا ہو، بجٹ کا ہو، اوور آل اس میں کوئی کٹوتی ہوگی؟ اب اگر ان کے اپنے سپورٹرز بھی یہ بات کریں کہ پی ایم ہاؤس کا ہم نے خرچہ کم کر دیا ہے، اگر یہ ہمارا اکنامک انڈیکیٹر ہے تو اس سے بھی ہمیں اندازہ ہونا چاہیے کہ آگے کس طرح کی امید ہے۔ اچھا، اس کے بعد آگے چلیے، یہ بتائیے کہ کیا ہیلتھ اور ایجوکیشن جو فنڈامنٹل چیزیں ہیں کسی بھی سٹیزن کے لیے، اس میں کوئی ایسی امپروومنٹ نظر آئی آپ کو کہ ہمیں اب امید ہو کہ ہم سٹیزنز کے ساتھ بہتر ریاست کرے گی ٹریٹمنٹ؟ وہ بھی ایسی کوئی چیز نظر نہیں آتی۔ اچھا، یہ دیکھ لیجئے کہ کیا اوور آل اسٹیٹ اور اسٹیٹ کے انسٹیٹیوشنز پہ سٹیزنز کا جو ٹرسٹ ہے وہ زیادہ بہتر ہو گیا، کہ ہمیں لگتا ہو کہ اب ہمارا جو ریلیشن شپ ہے وہ بہتر ہو گیا ہے اسٹیٹ کے ساتھ، اور ہم ایک زیادہ یونائٹڈ قوم ہے، پچھلے 2 سال کی وجہ سے ہم ایک زیادہ یونائٹڈ قوم ہے، اور اب ہماری زیادہ ڈٹرمنیشن ہے کہ ہم مزید کوئی بہتری اپنے لیے کریٹ کر سکیں۔ تو جتنے ہم 2018 میں ڈیوائیڈڈ ہوں گے، ہم اس سے اب زیادہ ڈیوائیڈڈ ہیں، ہم اس سے زیادہ پولرائزڈ ہیں، ہمارا جو لیول آف پالیٹکس ہے یا جو پولیٹیکل ڈیبیٹ ہے وہ زیادہ نیچے چلی گئی ہے، جو لیول آف بدتمیزی ہے یا انیبلٹی کہ ہم بیٹھ کے بات کر سکیں آپس میں، وہ زیادہ بڑھ گیا ہے۔ تو کس کانٹیکسٹ کے اندر اگر ہم دیکھیں تو میری امیڈیٹ فیملی جو ہے وہ سارے کے سارے پی ٹی آئی سپورٹرز ہیں، اور وہ گھر میں الیکشن سے یہ بات ہوتی تھی کہ انشاءاللہ امید ہے شاید اس دفعہ کچھ بہتر، تو وہ جو بہت حامی بھی تھے پی ٹی آئی کے، وہ بھی اب پچھلے 2 سال کے بعد خاموش ہیں۔ گیو اپ نہیں کیا ہوگا انہوں نے، لیکن اب خاموش ہیں کیونکہ ڈیفینڈ کرتے ہوئے اس حکومت کو تھوڑے سے شرمندہ ہوتے ہیں۔ سو کس بیسس کے اوپر ہم امید باندھیں، مجھے تو نہیں نظر آتی کوئی ایسی بیسس، لیکن امید پہ دنیا قائم ہے۔ آپ امید تو کسی چیز کے ساتھ بھی باندھ سکتے ہیں، ہوا میں بھی باندھ سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، لیکن بابر صاحب جہاں آپ یہ سب نہیں مانتے اور آپ امید کے جو دعوے کیے گئے تھے اس کی نفی کر رہے ہیں، وہاں جو مسلم لیگ نون نیریٹو پیش کر رہی ہے اور احسن اقبال صاحب اس کی تائید کر رہے ہیں؟ نہیں، گولی مارے جناب احسن اقبال صاحب اور ان کی ڈیٹیل کو۔ میرا خیال ہے کہ یہ جس طرح سے آپ نے سوال کنسٹرکٹ کیا ہے، یعنی کس طرح سے ہم ایویلیویٹ کریں گے پی ٹی آئی کو؟ کیا ہم اسے ایویلیویٹ کریں گے ان کے اپنے مینیفیسٹو اور ان کی اپنی مطلب آپ بھی کوئی آپشن نہیں لینا چاہتے؟ آپ حکومت کی 2 سال کی کارکردگی کی بات کر رہے ہیں نا، یا آپ اس ڈیبیٹ میں الجھنا چاہتے ہیں کہ جناب پچھلی حکومتوں نے کیا کیا اور اس حکومت نے کیا کیا؟ اگر وہ ڈیبیٹ کرنی ہے، وہ ایک پولیٹیکل ڈیبیٹ ہے، اس میں جو پی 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 کا یا پی ایم ایل این کا سپورٹر ہوگا وہ کہے گا جی پچھلے بڑے اچھے تھے، جو ان کا سپورٹر ہوگا وہ کہے گا کہ یہ بڑے اچھے تھے۔ آپ نے اگر گورنمنٹ کا سکور کارڈ نکالنا ہے تو دیکھیے انہوں نے کیا کہا تھا ہم کیا کریں گے، اور پھر دیکھ لیجئے کہ انہوں نے اس میں سے کتنا کچھ کیا۔ امید تو اس بات پہ بندھے گی نا، چھوڑے پچھلی گورنمنٹس نے کیا کیا، ہمیں تو آج کی گورنمنٹ کے ساتھ ہم ان کا موقف کر رہے ہیں نا، اور کس چیز کے خلاف ہم گیج کر رہے ہیں، جو ان کے اپنے کلیمز ہیں۔ اور ابھی بھی ہم یہ بات کریں کہ پرائم منسٹر نے اگلے 3 سال کے لیے، وہاں پہ تو اپوزیشن، یعنی آج کل ڈس اپوائنٹمنٹ کی وجہ کیا ہے کہ کسی کے پاس بھی کوئی پلان آف ایکشن نہیں ہے نا۔ اگر آپ دیکھیں اپوزیشن پارٹیز کو، وہ بھی کہتے ہیں کہ جی ہم ان کے خود ہی فیل ہونے کا انتظار کر رہے ہیں، یعنی کہ وہ بھی یہی چاہتے ہیں، یعنی ان کے پاس پلان آف ایکشن نہیں ہے، وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ یہ گورنمنٹ اتنی بری ہے کہ یہ اپنے وزن کے نیچے ہی جب دبے گی تو پھر ہو سکتا ہے ہمارا بھی چانس لگ جائے، تو یہ بھی کوئی پلان آف ایکشن نہیں ہے۔ So that's the unfortunate situation Pakistan is in. ٹھیک ہے، مظہر عباس صاحب آپ کو کیا لگتا ہے؟ بابر ستار صاحب نے دونوں طرف کی پکچرز پینٹ کی ہیں، وہ کہہ رہے ہیں جی اگر حکومت کی کارکردگی ہم جج نہیں کر سکتے 2 سالوں میں تو اپوزیشن بھی کوئی پلان آف ایکشن دے نہیں رہی ہے۔ دیکھیے جی، میرے لیے تو آج کراچی بڑا مسئلہ ہے، میرے لیے احسن اقبال بڑا مسئلہ نہیں ہے، میرے لیے عمران خان بڑا مسئلہ نہیں ہے۔ آج کراچی ایک سمندر کا منظر پیش کر رہا ہے، آدھا شہر اس کے اندر ہے اس وقت،
اور ہمارے यहाँ اس पे कोई सवाल ही नहीं रखा गया, तो ये मेरे लिए तकलीफ दे बात है कि कराची माशी हब जिसको कहते हैं, सब कहते हैं माशी हब, सब कहते हैं मिनी पाकिस्तान, और जिस तरीके से इसको डिबोया जा रहा है, जिस तरीके से इसे लावारिस छोड़ा जा रहा है। आज इमरान खान ने तकरीर की, दो अल्फाज भी उनकी ज़बान से नहीं निकले कराची की कंसर्न के लिए। बिलावल भुट्टो जरदारी गायब हैं कराची से, किधर हैं कराची में, कहाँ घूम रहे हैं, मुराद अली शाह किधर हैं, नासिर शाह जो है वो पेशनगोई कर रहे हैं कि 1-2 घंटे में कराची दुरुस्त हो जाएगा। सर बर्थडे मना रहे हैं, कैसे दुरुस्त होगा? लेकिन जब आपका माशी हब की ये हालत हो, जब आपकी पोर्ट सिटी की ये हालत हो, जो शहर आपको 60-70% रेवेन्यू देता है उसकी ये हालत हो, तो माशी साइकिल आपका कैसे आगे बढ़ सकता है? मेरी समझ में नहीं आता। इस पे कोई कंसर्न नहीं है, इस पे सिर्फ बाँछें खुल जाती हैं जब कोई तबाही आती है, अफसरान की बाँछें खुल जाती हैं, क्योंकि 1 अरब 20 करोड़ रुपए नालों की सफाई के लिए रखे गए थे, वो किधर गए किसी को नहीं पता। बहरहाल देखिए, नज़रियाती पॉलिटिक्स भले ख़त्म हो गई हो, लेकिन राइट और रॉन्ग की पॉलिटिक्स बहरहाल चलती रहती है कि कौन दुरुस्त है और कौन गलत है। ये मेरा जजमेंट होता है, ये आपका जजमेंट होता है। ये वक्त बताता है कि किसने अपने वादे किए और किसने कितने वादे पूरे किए। उसमें ये जो तबाहियाँ हैं, इसकी ज़िम्मेदार कोई 2 साल की हुकूमत नहीं होती, इसकी ज़िम्मेदार कोई 5 साल की हुकूमत नहीं होती, इसकी ज़िम्मेदार कोई 40 साल में, अगर कोई हुकूमत 40 साल तक हुकूमत कर रही हो तो उसे अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी लेनी चाहिए कि मैं नहीं कर सका, मुझे मौका मिला लेकिन मैं उस तरीके से डिलीवर नहीं कर सकता। यहाँ हम एतराफ़ करते हुए डरते हैं, यहाँ हम अपनी गलतियाँ मानते हुए डरते हैं, खौफज़दा होते हैं कि हमने गलतियाँ की, और फिर हम वे फॉरवर्ड बताते हैं। आप देख लें पिछले 2 साल में क्या अपोजिशन ने कोई लाइन ऑफ डायरेक्शन दी है? क्या उन्होंने ये बताया है कि उनके पास इसका क्या हल है, इन प्रॉब्लम्स का क्या हल है? और इसी तरीके से आप गवर्नमेंट को ले लें। आज इमरान खान कह रहे हैं कि दुनिया जो है उनके स्मार्ट लॉकडाउन को मान रही है, जैसे दुनिया में स्मार्ट लॉकडाउन हुआ ही नहीं दुनिया में। और अभी जब वो ये कह रहे हैं तो पंजाब हुकूमत का ये नोटिफिकेशन आता है कि पंजाब की मार्केट जो है आज रात से 5 अगस्त तक बंद रहेंगी मुकम्मल तौर पे। तो हम चीज़ ये है कि हम अगर इतने सीरियस इशू के ऊपर भी यकजा नहीं हो सकते जी, हम एक कोई इस तरीके से मिसाक़े मईशत हो या इस तरह की कोई चीज़ें हो, उस पर हम इकट्ठा नहीं हो सकते। तो मेरे लिए मैटर नहीं करता कि पीटीआई क्या कह रही है या पीएमएलएन क्या कह रही है। ये कोई बात है कहने की कि एहसन इकबाल, ये कोई पॉजिटिव बात है कहने की कि तहरीक इंसाफ के एमएनएज उनसे राब्ते में हैं। ये मेरे लिहाज से तो ये एक मनफी पॉलिटिक्स है जो आप 90s में करते रहे हैं। अगर आज पीटीआई करती है तो वो भी गलत है। पीटीआई के नजरियाती लोग तो वैसे ही साइड में हो गए हैं, और नजरियाती पॉलिटिक्स भले खत्म हो गई हो, लेकिन नजरिए पर अगर आप कायम रहते हैं, ठीक है, तो आप दरअसल एक डायरेक्शन आपके सामने होती है। और अगर आप किसी नजरिए के बगैर पॉलिटिक्स करते हैं तो दरअसल आप पॉलिटिक्स नहीं कर रहे होते, आप सिर्फ मफादात की बातें कर रहे होते हैं और मफादात की सियासत कर रहे होते हैं। ओके, इसी नोट के ऊपर हम एक छोटी सी ब्रेक लेंगे, उसके बाद दूसरा सवाल रखेंगे एनालिस्ट के सामने। जनाब, इस इशू को हमने हफ्ते को भी उठाया था और इसके ऊपर बात की थी एक पहलू से। आज इसका दूसरा पहलू आपके सामने रखेंगे। पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड के मैनेजिंग डायरेक्टर हैं राय मंजूर साहब। उनके सोशल मीडिया अकाउंट से फहश तस्वीर वीडियोस देखने का इंकशाफ हुआ और इसके ऊपर तबसरा भी उन्होंने कुछ किया, इसका भी इंकशाफ हुआ है। इसके अलावा ख़वातीन के बारे में उन्होंने कुछ नामुनासिब अल्फाज इस्तेमाल किए, कुछ कमेंट्स किए, जिसके ऊपर सोशल मीडिया पर काफ़ी तनकीद हो रही है। दूसरी जानिब राय मंजूर नासिर साहब ने इस तमाम मामले की तरदीद की है और उन्होंने कहा कि उनका अकाउंट हैक किया गया था और ऐसा इकदाम 100 किताबों पर पाबंदी लगाने पर उनके खिलाफ उठाया गया। पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड ने मुबैना तौर पर गैर मयारी और गलत मालूमात पर मुश्तमिल 100 किताबों पर पाबंदी लगाई थी, जबकि एमडी राय मंजूर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये बताया था कि 10,000 किताबें हैं प्राइवेट स्कूल्स की जिनको इकट्ठा किया है और 30 कमेटियां हैं जो कि इन कुतब के मवाद का जायजा ले रही हैं।
इसी ज़िम्न में वफाकी वज़ीर फवाद चौधरी साहब हैं, उन्होंने कहा कि इस वक्त पार्लियामान खुसूसन पंजाब में एक ऐसा माहौल क्रिएट किया जा रहा है, बनाया जा रहा है कि हर मेंबर रोज़ाना एक नई तहरीक लेकर आता है। और उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में इस्लाम को न टिकटॉक से ख़तरा है, न किताबों से ख़तरा है, हमें फ़िरका वाराना बुनियादों पर तकसीम और शिद्दत पसंदी से ख़तरा है। इस तमाम तर मामले पर हमने सवाल कुछ यूँ रखा है अपने एनालिस्ट के सामने कि राय अब कहते हैं जो तस्वीर को लाइक करने या औरतों के खिलाफ नाज़ेबा बयानात उनके अकाउंट से दिए गए, उसके ऊपर उन्होंने कहा है जी मेरा अकाउंट हैक हुआ है क्योंकि मैंने 100 किताबों को मुबैना तौर पे बैन किया था। दूसरी जानिब फवाद चौधरी साहब कहते हैं बैन करना, कलअदम करना किसी मसले का हल नहीं है। तो किसका मौक़िफ़ हमारे एनालिस्ट को दुरुस्त लगता है, फवाद चौधरी या राय मंजूर नासिर के ऑप्शन है सबके पास। बाबर सत्तार साहब। देखिए, मैं तो फवाद चौधरी को सलाम पेश करता हूँ कि हुकूमत में बैठ के, यानी एक ऐसा टाइम जहाँ पे बिल्कुल बिगेटरी और ऑब्सक्यूरेंटिज्म की हमारी सियासत है, उसमें फवाद चौधरी एज अ मिनिस्टर गवर्नमेंट के अंदर बैठ के जो उस माइंडसेट की तनकीद करते हैं, बेशक वो ये जो हमारी चांद कमेटी है उसके ऊपर बातचीत हो, बेशक साइंस के ऊपर रिलायंस की बात हो, बेशक इस तरह की एक्सट्रीमिस्ट इंटॉलरेंस हो, ऑपोजिशन से कोई ये काम नहीं करता। किसी हद तक पीपीपी के लीडर्स बात करते हैं, लेकिन जनरली जो सबसे ज्यादा इफेक्टिव हमें आवाज सुनाई दी है टॉलरेंस के ऊपर, रैशनैलिटी के ऊपर, वो इस टाइम में फवाद चौधरी की आवाज है। देखिए, ये हम ब्लेम कर सकते हैं ये जो टेक्स्ट बुक वाले मैनेजिंग डायरेक्टर साहब हैं, लेकिन ये एक बड़ी सोच की अक्कासी करते हैं और वो अनफॉर्चुनेटली हमारी डोमिनेंट बनती चली जा रही है, जिसके जुज ये हैं कि आपने दलील दे के बात नहीं करनी, किसी ऐसा नुक्ता नजर से जिससे आप डिसएग्री करते हो या जिससे आपको हल्का सा भी ऑफेंस पहुंचे, आपने उस आवाज को ही बंद कर देना है ताकि वो किसी को भी सुनाई ना दे। यही हमारी ओवरऑल रियासत का व्यू पॉइंट है, जिसकी वजह से मीडिया के ऊपर हर तरह की कदगन लगती है कि आप इन बातों के ऊपर बात ही नहीं करेंगे क्योंकि डिबेट नहीं चाहते हैं, और यही चीज हमें किसी लेवल के ऊपर नजर आती है। अब आप बताइए कि बच्चों की किताबों के अंदर अगर वहां पे पिग्स की तस्वीरें हैं तो उससे यानी कि किस तरह की करप्शन इस माशरे में फैल जाएगी। अगर आपको सुअर से इतना ज्यादा प्रॉब्लम है तो यहाँ तो इस्लामाबाद बंद करना पड़ेगा, क्योंकि आधे इस्लामाबाद क्यों में तो सुअर फिरते हैं। यानी ये मैं मजाक नहीं कर रहा, मैं इस्लामाबाद में रहता हूँ इसलिए मैं आपको ये बात बता रहा हूँ। यानी ये किस तरह की सोच है कि आपने जहां पे स्कूलों में और आगे कॉलेज में जाके फिर यूनिवर्सिटी में जाके आपने लोगों के दिमाग खोलने हैं कि वो हर तरह की क्रिटिकल थॉट को प्रोसेस कर सकें, वहां पे आप ये कह रहे हैं कि जनाब हम तो किसी भी तरह की, फिर एंटी पाकिस्तान होने की बात करते हैं। भाई कौन फैसला करेगा कि क्या चीज एंटी पाकिस्तान है? यहाँ तो रोज एंटी पाकिस्तान होने का फतवा लग जाता है। यहाँ तो लार्जर डिबेट ही ये है कि ये मुल्क बड़ी सीरियस मुश्किलात में इस वक्त फंसा हुआ है, आपने निकालना कैसे है, उसके ऊपर आपके जाहिर आपके डिफरेंट व्यू पॉइंट्स आएंगे। मैं एक बात करूंगा कि जनाब मेरे ख्याल से मुल्क के लिए ये बेहतर है, आप एक दूसरी बात करेंगी, लेकिन हम जब तक मुकालमा नहीं करेंगे तो किसी तरफ बात चलेगी नहीं। लेकिन आप पहले से फैसला करके बैठे हैं कि इस मुल्क के लिए क्या चीज बेहतर है और आप चाहते हैं कि वही आप मुसल्लत कर दें वो सोच तमाम लोगों के ऊपर। यही रियासत का एक लार्जर व्यू पॉइंट है। अनफॉर्चुनेटली इसी की अक्कासी पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड के अंदर ये मैनेजिंग डायरेक्टर साहब कर रहे हैं। तो खाली इन्हें नहीं ब्लेम करते, इस लार्जर डिबेट को सामने रखिए ताकि किसी तनाजुर के अंदर बात तो हो सके। एक बंदे को ब्लेम करना तो बहुत आसान काम है। बिल्कुल ठीक बात। मुनीर फारूक साहब, जिस खदशे की तरफ या जो इन्फॉर्मेशन फवाद चौधरी साहब शेयर कर रहे हैं कि पंजाब में एक मखसूस किस्म का माहौल बन रहा है जिससे उनको डर लगता है कि मजहबी शिद्दत पसंदी या फिरका वारियत को हवा मिलेगी, इसके ऊपर थोड़ा कमेंट कीजिएगा प्लीज़। देखिए, कुछ मुआशरों में जिस तरह होता है ना कि ये जो इंटॉलरेंस, अदम बर्दाश्त या शिद्दत पसंदी, ये प्लेग की तरह बढ़ती है और उसको पूरे अपने काबू में ले लेती है। बदकिस्मती से ये सिर्फ पंजाब की बात नहीं है, हमारा तरक्की ना कर सकना बहुत से मामलात के अंदर, उसकी एक वजह ये भी है कि हमारे यहाँ जो किसी भी मामले पे जो डिबेट की गुंजाइश है या डिस्कशन की गुंजाइश है किसी मामले के ऊपर, उसको ख़त्म कर दिया गया है, वो हुकूक ही सल्ब कर लिए गए हैं। अब ये बात वो राय साहब जो हैं एक करियर ऑफिसर हैं, जहाँ तक मैं जानता हूँ अच्छे पढ़े लिखे आदमी हैं। अब
وہ ٹویٹ ہو جانا یا ان کا سوشل میڈیا اکاؤنٹ ہیک ہو جانا دیٹ از اے سیپریٹ ڈیبیٹ. لیکن یہ اختیار کہ جی آپ 10 کتابوں یا 100 کتابوں کے اوپر کیونکہ ان کے اندر قابل اعتراض چیزیں ہیں تو آپ نے انہیں بین کر دیا ہے, یہ کسی ایک شخص کے پاس تو اختیار ہونا نہیں چاہیے. دنیا بھر میں ایکیڈیمکس موجود ہوتے ہیں, کوئی کسی جگہ تھوڑی سی ڈیبیٹ ہوتی ہے, کوئی تھوڑا سا مارجن ہوتا ہے کہ اگر کوئی یہ سمجھ رہا ہے کہ اس کتاب کے اندر بہت ہی نامناسب مواد موجود ہے, مٹیریل موجود ہے, اس کے کانٹینٹ ایسے ہیں جس سے بچوں میں بہراروی پھیل سکتی ہے یا کوئی غلط ڈائریکشن لے سکتا ہے, تو اس کے اوپر پہلے کسی فورم پر بات ہو جائے. گزارش یہ ہے کہ فواد چودھری صاحب تو بڑی اچھی بات ہے, وہ یہ کہتے ہیں اور ون مسٹ سے کہ ان کی سیاست سے اختلاف ہو سکتا ہے, اس پہ ہم کامنٹ بھی کرتے ہیں, لیکن ایسے معاملات کے اوپر فواد چودھری صاحب ایسے ایشوز کو فلیگ کرتے ہیں, ان کے لیے کھڑے ہوتے ہیں, یہ ایک اچھی بات ہے. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ یہ صرف فواد چودھری صاحب ہی کرتے ہیں اور بہت سے لوگ یہ نہیں کرتے کیونکہ ان کو وہ پولیٹیکلی سوٹ نہیں کرتا. اب مسئلہ یہ ہے کہ سارے معاملے کے اندر میں تو پہلے بھی عرض کرتا رہا ہوں مختلف معاملات کے اوپر, ایک زمانے میں آپ کو یاد ہوگا یہ ویلنٹائن ڈے کے اوپر پوری ڈیبیٹ چل پڑی اور وہ عدالتوں تک معاملہ چلا گیا, تو میں اسی آرگومنٹ کو دوبارہ دہراؤں گا ایٹ دا رسک آف ریپیٹنگ مائی سیلف کہ جو مورل پولیسنگ ہے نا, یہ ریاستوں کے کام نہیں ہوتے کہ آپ آ کر اور لوگوں کے مورلز جو ہیں وہ سیدھے کرنے شروع کر دیں. ٹھیک ہے, ایک براڈر لائن کے اوپر آپ کچھ چیزیں کرتے ہیں اور تھوڑی سی وہ ایک ڈائریکشن سیٹ کرتے ہیں, لیکن آپ 70-72 سال گزرنے کے بعد بھی آپ کر کیا رہے ہیں, بجائے اس کے کہ ہمارے ملک کے اندر کوئی اچھی اس طرح کی ڈیبیٹ ہو کہ یار ہمارے ہاں جو ڈگریز کی کوالٹی ہے یا ریسرچ کی کوالٹی ہے اس کو امپروو کیسے کرنا ہے یا کمپیریٹیو نالج ہم نے کس طرح بڑھانا ہے. ہم اس بات پر ابھی بھی رک جاتے ہیں کہ جی برائے میں بصد احترام کہ جی فلانی جگہ چرچ نہیں ہونا چاہیے, فلانی جگہ مندر نہیں ہونا چاہیے. یقین مانیے اس سے نہ اسلام کو کوئی خطرہ ہے نہ مسلمانوں کو کوئی خطرہ ہے. یہ انٹالرنس ہمارے اندر ہے اور انفارچونیٹلی بڑی ڈیپلی امبیڈڈ ہے. اس کو جب تک آپ نہیں علیحدہ کریں گے, اب میں بہت معذرت کے ساتھ کہوں گا کہ پردوں کے پیچھے جا کے بڑے سے بڑا گناہ کرنے سے ہم نہیں چوکتے, ہر قسم کی 2 نمبری ہم نے کرنی ہوتی ہے, لیکن اپنے اوپر اپنے لبادہ کیا اڑا ہوا ہے اس کو کور اپ کس طرح سے کرتے ہیں کہ ہم بڑے اچھے مسلمان ہیں. سو ہمیں یہ کانٹرڈکشنز ان سے باہر آ جانا چاہیے ونس اینڈ فار آل. اگر آپ نے کوئی چیز ایگزیبٹ کرنی ہے تو پھر آپ یہ بتائیے کہ یو لیو بائی ایگزامپل. آپ یہ نہ کیجئے کہ ہم نے جو دکھانا ہے وہ کچھ اور ہے اور ہم اندر کھاتے جو کچھ جا کے کرتے ہیں وہ اور ہے. میں تو ویسے ہی یہ اس طرح کی چیزیں اٹ پٹس می ایٹ ریج کہ پتہ نہیں ہم جا کر رہے ہیں آفٹر لائک 7 decades آف انڈیپینڈنس. مظہر عباس صاحب, دیکھیے جب سے پاکستان قائم ہوا ہے ہم نے وہ سارے قوانین اپنے اوپر لاگو کیے ہیں جو انگریز سرکار چھوڑ کے گئی تھی, اور خاص طور پہ جس کا تعلق پرنٹنگ اور پبلیکیشن سے ہو. آپ اٹھا لیں 1960s 1950s کے وہی پرانے جو ہے وہ قوانین اس میں اڈاپٹ کیے گئے ہیں. اس کے بعد اس طرح کی پریس اینڈ پبلیکیشن آرڈیننس, پرنٹنگ بکس پرنٹنگ رجسٹریشن آرڈیننس, اس طرح کی ساری چیزیں لائی گئیں جس کے تحت کتابوں پہ, پرنٹنگ پہ, پبلیکیشنز پہ, اخبارات پہ, رسائل پر پابندی لگائی جائے. وہ ساری چیزیں تلاش کی جاتی ہیں کہ کس طریقے سے پابندی لگائی جائے, اور جو بھی پابندیاں ماضی میں اخبارات کو پہ لگیں, رسائل پہ لگیں, کتابوں پہ لگیں, اس کو نام نیشنل انٹرسٹ کا دیا گیا. جبکہ وہ ساری چیزیں جن پر پابندی لگی وہ شاید نیشنل انٹرسٹ میں تھیں لیکن اس پر پابندی لگا دی گئی. بہتر ہے کہ اس ملک سے تعلیم ختم کر دی جائے, بہتر ہے اس ملک میں تعلیم پر پابندی لگا دی جائے, کیونکہ ہمیں سوچ گوارا نہیں ہے. ہمیں لوگ سوچنا شروع کر دیں, یہ ہمیں اس سے تکلیف ہوتی ہے ہمارے حکمرانوں کو. ہم بلینکٹ کر دیتے ہیں کہ ہاں جی ایک صاحب نے بیٹھ کر فیصلہ کر لیا کہ کون سی کتاب قومی مفاد میں اور کون سی کتاب قومی مفاد میں نہیں ہے. ایک ڈی جی پی آر گریڈ 18-19 کے افسر کو یہ اختیار دے دیا گیا کہ وہ جائیں کسی بھی, ایوب خان کے زمانے میں بھی یہی ہوتا تھا کہ اسی طرح ریڈ کر کے آپ جو ہے وہ آپ نے بند کر دیا, سیل کر دیا پرنٹنگ پریس کو. وہی سوچ آج تک لاگو ہے. ہم اسی لیے لوگوں میں پڑھنے کا رجحان ختم ہو گیا ہے, کتابیں پڑھنے کا رجحان ختم ہو گیا ہے, اخبارات ہم پڑھتے نہیں ہیں. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اب چونکہ بچوں کے اندر, بچے کیسے یہ سیکھ جائیں, بچوں کے اندر کیسے یہ سوچ پروان چڑھ جائے. ہمارے یہاں آج جالب کو سپریم کورٹ کے فیصلے میں کوٹ کیا جا رہا ہے
جبکہ اس ملک میں جالب جو ہے ساری زندگی بین رہا. ہمارے یہاں جوش، جالب، فیض، فراز، یہ سب پر پابندیاں رہی ہیں ہمارے ملک میں. تو ہمارے ملک میں دراصل سوچ پر پابندی رہی ہے، اور وہ پابندی کسی نہ کسی حوالے سے آج بھی چلتی ہے. اچھا ہوتا اگر عمران خان فواد چودھری کو پنجاب کا وزیر اعلیٰ بنا دیتے، شاید ان کے ویژن کی وجہ سے آج چیزیں بڑی مختلف ہوتی. لیکن بدقسمتی سے ہمارے یہاں یہ لڑائی ہے. ہم ایف اے ٹی ایف کی بات کرتے ہیں اور اپنے ملک میں وہ سارے اقدامات کر رہے ہیں کہ جس کی وجہ سے انتہا پسندی پھیلے، جس کی وجہ سے انتہا پسندی پھیلتی ہے تو وہ گراس روٹ لیول پہ دہشت گردی کو پروان چڑھاتی ہے. تو ہم اسی طرف جا رہے ہیں. میرا خیال ہے ہماری سوچ میں کوئی تبدیلی نہیں آئی ہے، لیکن اگر کوئی لوگ انڈیپینڈنٹلی سوچنا چاہتے ہیں تو اس پر ہم پابندی لگا دیتے ہیں. ہاؤ انفارچونیٹ اٹ از کہ ہم 20 میں بھی سوچ پر پابندی لگانے کی باتیں کریں، ڈسکشن کریں. ہم چھوٹی سی بریک لیں گے، اس کے بعد حسن نثار صاحب اور ریوا عمر صاحبہ کا کامنٹ جانیں گے. ہم بات کر رہے ہیں جی پنجاب ٹیکسٹ بک بورڈ نے جو پابندی لگائی ہے 100 کتابوں کے اوپر مبینہ طور پر، اور اس کے بعد ٹویٹر پر جو ایم ڈی پنجاب ٹیکسٹ بک بورڈ کی کچھ تصاویر یا لائک کیے گئے تصاویر یا کامنٹ کیے گئے تصاویر شیئر ہوئے، اس کے اوپر کامنٹس کیے، لوگوں نے اس کو تنقید کا نشانہ بنایا. اس کے بعد انہوں نے ایک پریس ریلیز جاری کی، کہا میرا اکاؤنٹ ہیک ہو گیا تھا. فواد چودھری صاحب دوسری جانب کہتے ہیں کہ پابندیاں لگانا یا کوئی چیز کالعدم قرار دینا یہ صحیح نہیں ہے. تو کس کا موقف درست ہے؟ حسن نثار صاحب. دیکھیں جی، میں تو منظور مینٹالٹی نامنظور، ہماری تو عمر بیت گئی یہی کچھ کہتے ہوئے. فواد کا موقف ظاہر ہے 100% درست ہے، اور یہ اتنی بھلی بات ہے کہ سارے دوستوں نے اتفاق کیا. یہ جو ہے نا رائے منظور جو بھی ہے، یہ اس کی رائے ذہنی افلاس، ذہنی غربت کی نشانی ہے. اور یہی ذہنیت صدیوں سے مسلمانوں کے لیے لنگر بنی ہوئی ہے. ہمارے کس ملک میں عورتوں کو گاڑی چلانے کی اجازت دی گئی؟ واشنگ مشین چلانے کی اجازت ہے، ٹی وی چلانے کی ہے، گاڑیوں کی نہیں تھی، اور اس کو سیلیبریٹ کیا گیا کہ بڑی توپ چلائی. اچھا، یہ وہ مینٹالٹی ہے جو عالی دماغ نہیں دولے شاہ کے چوہے پیدا کرتی ہے. اچھا، کوئی اس آدمی سے یہ پوچھے کہ ہمارے جو بے تحاشا لاکھوں کروڑوں میں ہوں شاید بچے بیرون ملک ویسٹ پورے میں پیدا ہوتے پروان چڑھتے ہیں، ان کا تو کیا بگاڑ لے گا؟ جن کے بچے اعلیٰ تعلیم کے لیے باہر جائیں گے یہاں سے، جو تو وہاں پیدا ہوئے پروان چڑھے وہاں، ان کے علاوہ وہ خوشبخت بچے جو یہاں سے اعلیٰ تعلیم کے لیے باہر جاتے ہیں، وہاں یہ منظور صاحب کیا منظور کیا نامنظور فرمائیں گے؟ وہ اور جینے دو لوگوں کو. یہ تاتاری مینٹالٹی ہے ان کا. بس چلے یہ ہر کتاب کو آگ لگا دیں. ابھی بات کر رہے تھے یہ کہ کباب کلچر، کتاب کا مال پہ اتنی دکانیں ہوتی تھیں لاہور کے، اب سوائے ایک ماورا کے اٹھ گیا وہاں سے فروسنس پہ. کلاسک میں، کلاسک جیسی تاریخی کتابوں کی دکان میں بیکری کھل گئی ہے. یہ ہیں وہ لوگ، کتاب دشمن تاتاری مینٹالٹی. اور گاندھی کو انہوں نے بین کر دیا ہے وداؤٹ نوئنگ ہم. اس بندے کے قتل میں ایک بہت بڑا فیکٹر یہ تھا کہ وہ پاکستان کے لیے لڑ رہا تھا کہ جو واجبات ہیں، بقایا جو بھی ہے، پاکستان کو ادا کرو. یہ کہہ رہے ہیں کہ جی وہ مس گائیڈ کرتے ہیں، پاتا نہیں. اور یہ کیا کتابیں اٹھائے پھر رہے ہیں؟ یہ جو سوشل، یہ کیا کہتے ہیں اس کو، یہ سوشل میڈیا، مجھے اس کی سمجھ نہیں ہے، نہ میں دیکھتا ہوں نہ میں دیکھنا آتا ہے. لیکن وہاں کیا اویلیبل نہیں ہے؟ فحاشی سے لے کے ہر طرح کا جو بھی ہے، الٹا سیدھا، وہ سب کچھ ہے. بھی تو کیا کر لے گا وہاں بیٹھ کے؟ خام خواہ ڈھونگ ہیں. توبہ ہے، اس ملک سے نجات ملے، اس ملک کو نجات ملے ایسی ذہنیت سے. 72 سال میں ریورس میں گئے. جو ابھی بات کر رہے تھے کہ جو جالب کہہ سکتا تھا آج کو کہہ کے دکھائے. الٹا ہوا. یہاں منٹو
जिंदा तो रह गया ना, कत्ल तो नहीं हुआ। उसने कोई थोड़ा केसेस ही भुगते ना, थोड़ा जुर्माना ही दिया ना, अब को मंटो पैदा होके दिखाए। तो इनसे पनाह मांगे। बहरहाल सॉरी जी, मैं ज्यादा बोल गया हूँ। रीमा उमर साहिबा, आपको क्या लगता है? लीना, मैं हसन निसार साहब से बिल्कुल इत्तेफाक करती हूँ और बाकी पैनलिस्ट से भी। इंडिया की सुप्रीम कोर्ट ने कुछ साल पहले राइट टू प्राइवेसी पे एक फैसला दिया था। उसकी एक बात मुझे बहुत खूबसूरत लगी थी उस जजमेंट में। उन्होंने लिखा था, द ड्यूटी ऑफ द स्टेट इज टू सेफगार्ड द एबिलिटी ऑफ इंडिविजुअल्स टू टेक डिसीजंस, नॉट टू डिक्टेट दैम। अब आप खुद सोचें, पाकिस्तान में हम देखते हैं ये एक शख्स की बात नहीं है, चाहे हमारी पार्लियामेंट हो, आए दिन कोई ना कोई अजीब सी रेजोल्यूशन किसी ने ली होती है, उनको किसी चीज पे वो ऑफेंस लिया होता है उन्होंने। दूसरा, आप देख लें हमारी कोर्ट्स में, कहने लगी थी ये जो पंजाब में रिसेंट लॉ पास हुआ है इसको शायद अदालत में लेके जाना चाहिए, चैलेंज करना चाहिए। लेकिन फिर मुझे याद आया हमारी लाहौर हाई कोर्ट या बाकी जो अदलिया है, जजेस भी इसी तरह का नजरिया रखते हैं। कौन कहता है यहाँ पे, कौन फ्रीडम की, आजादी की, ऑटोनॉमी की बात करता है? अक्सर हम मॉरल पुलिसिंग ही देखते हैं, चाहे वो पार्लियामेंट हो, एग्जीक्यूटिव हो या हमारी अदलिया हो। अनफॉर्चुनेटली कुछ जजेस शायद एक्सेप्शन हो। अब आप देख लें, किसी शख्स ने ट्विटर पे एक तस्वीर पोस्ट की, उनकी बेटी ने कैम्ब्रिज से पीएचडी की थी, उन्होंने एक ड्रेस पहना हुआ था। अक्सर लोगों ने रिप्लाईज में लिखा कि क्या फहाशी है, उन्होंने ड्रेस क्यों पहना हुआ है। अब इस तरह की हमारी सोच है, तो सिर्फ मजहब के ऊपर नहीं है, ये कल्चर के ऊपर, ये मोरालिटी के ऊपर, ये एथिक्स के ऊपर, ये आइडियोलॉजी के ऊपर, हर चीज के ऊपर हम चाहते हैं कि हम बस सोच पे पाबंदी लगा दें, लोगों की अपनी ऑटोनॉमी इजहार करने के ऊपर पाबंदी लगा दें। और ये रियासत की तरफ से आता है। लोगों को, मुझे तो लगता था इसको रेजिस्ट करना चाहिए कि रियासत अगर कोशिश भी करे, लोग कहें नहीं, आप हमारी जिंदगियां कंट्रोल नहीं कर सकते, हमें नैनी स्टेट या पैटर्नलिस्टिक स्टेट नहीं चाहिए। आप हमें तालीम दें, आप हमें रोजगार दें, ताकि हम अपने फैसले बेहतर तरह से कर सकें। लेकिन आप हम पे इन्फोर्स ना करें कि हमें क्या फैसला करना है। लेकिन हम अनफॉर्चुनेटली, मुझे नजर आता है कि लोग खुद चाहते हैं, वो रियासत को दावत देते हैं कि वो और पाबंदियां लगाएं उनके ऊपर। चाहे वो शीशा कैफेज आप देख लें, पतंग उड़ाना आप देख लें, मैराथन मिक्स्ड हो, वैलेंटाइंस डे हो, क्रिसमस, होली जैसे हमारे मुल्क में रिलीजियस माइनॉरिटीज भी रहती हैं। लेकिन हमें ये भी ऑफेंसिव लगता है कि आप क्रिसमस हमारी किताबों में क्यों पढ़ा रहे हैं, आप होली या दिवाली क्यों पढ़ा रहे हैं। कि हम किस तरह के लोग, किस तरह की जनरेशन पैदा कर रहे हैं। मुझे भी सब की तरह बहुत अफसोस होता है, लेकिन मुझे उम्मीद है कि कुछ लोग इसके अगेंस्ट खड़े होंगे, चाहे वो अदालतों के जरिए हो, उसमें इतनी उम्मीद नहीं नजर आती, लेकिन फिर भी, या इसके अगेंस्ट एक मूवमेंट जरूरी है। फवाद चौधरी साहब कैबिनेट में या पार्लियामेंट में उसको लीड कर रहे हैं, मेरा ख्याल है और लोगों को इसको ज्वाइन करना चाहिए। ऐसा नहीं हो सकता कि आप मुल्क को इस सोच के मतलब ये सोच मुल्क गवर्न करे, ये बहुत ही अनफॉर्चुनेट बात हुई। ठीक है मज़हर अब्बास साहब, हमने हफ्ते को जब इस पे बात की थी तो हम इस पहलू पर रहे थे, बल्कि आपकी ये राय थी कि अगर कोई ऐसा काबिल एतराज़ बवाद है तो दूसरी जानिब को मौका भी देना चाहिए कि वो अपना मौक़िफ़ बयान करे, और उसके बाद अगर कुछ लगता है कि ऐसी मायूब बात है, पाबंदी लगानी चाहिए, तो फिर उस चीज़ को जस्टिफाई किया जा सकता है। अभी एक सर्कुलर बड़ा मशहूर प्राइवेट स्कूल है, उसका गर्दिश कर रहा है, जिसमें कहा गया है कि 8th क्लास या 7th क्लास की गालिबन वो बुक है साइंस की जिसमें रिप्रोडक्शन का चैप्टर है, वो वाली किताब ना लें जिसमें रिप्रोडक्शन का चैप्टर है। तो इसके ऊपर क्या राय रखते हैं आप? क्या हमारे बच्चों को ये तालीम नहीं दी जानी चाहिए? देखिए, हमारे वालिद साहब क्योंकि ख़ुद भी माहिर तालीम थे, वो हमें अक्सर ये कहा करते थे कि इस मुल्क में अगर सबसे ज़्यादा तजुर्बात हुए हैं तो वो तालीम पर हुए हैं, और वो सारे तजुर्बात उन लोगों ने किए हैं जो ज़ेर तालीम थे। तो हमारे यहाँ मसला ये है कि चाहे वो किताबों का मसला हो, टेक्स्ट बुक का मसला हो, बच्चों के ख़ास तौर पे स्कूल के आप निसाब उठाएं तो कि वो निसाब बनाने वाले कौन लोग हैं हमारे यहाँ। ना निसाब बनाने वाले लोग वैसे हैं कि जिन्होंने सही मानों में निसाब तैयार किया, और ना ही उसको टेक्स्ट बुक बोर्ड में जो लोग बैठे हैं उनकी भी काबिलियत जो है वो अंडर क्वेश्चन है। अब मुझे पंजाब का तो नहीं पता, लेकिन सिंध का काफ़ी हद तक मुझे पता है कि सिंध में किस तरह का निसाब तैयार हो रहा है, इस तरह के। तो प्रॉब्लम हमारे यहाँ है। लेकिन पाबंदी, आप मेरी किताब, फ़र्ज़ करें मेरी किताब पर पाबंदी लगा देते हैं, मुझसे मेरी राय तो लेना कि आपने किस लॉजिक के तहत मेरी किताब बैन की है, कौन सी ऐसी चीज़ है। डेफिनेशन ऑफ नेशनल इंटरेस्ट मेरे नज़दीक
اگر اس ملک میں آئین کی بالادستی جو ہے اس پر آواز اٹھانا نیشنل انٹرسٹ ہے تو آپ مجھے بتائیں، کوئی چیپٹرز بتائیں اسکولوں کے چیپٹرز، کتابوں کے کوئی کتاب بتائیں جس میں اس ملک میں، چاہے اس سے آپ جمہوریت سے جتنا بھی اختلاف کریں، لیکن آئین کی بالادستی اور جمہوریت کی جدوجہد کسی کتاب میں موجود ہے، کسی نصاب میں موجود ہے؟ آپ کے ہیروز کون ہیں اس کا تعین کر لیں. تو ہماری یہاں پرابلم یہی آتی ہے کہ ہم نے ایک مائنڈ سیٹ بنا لیا ہے اپنا، اور ہم پھر وہی بات میں کہوں گا کہ ہم بدقسمتی سے ملک کو انتہا پسندی کی طرف لے جا رہے ہیں اور بڑی تیزی سے لے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے جی، ہم اسی نوٹ کے اوپر سائن آف کریں گے. آپ سے کل ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.